सलवात सारे हजरात पढ़ो। दरूद पढ़ना बहुत बड़ी इबादत है, मिल के सलवात तिलावत फरमाओ। आवाज़ थोड़ा देखो लाला, आवाज़ बरीक करे, वजनी थोड़ा देखो। अपने अपने गुनाह की माफ़ी वास्ते सलवात तिलावत फरमा लो। अल्लाहुम्मा बीमारा दी सेहत कीते दरूद पढ़ो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला। बस मालिक थोड़ा टूरा या कबूल फरमावे। बानियन दा सफ़े मातम बिछाया 14 दे 14 दा खालिक अपने दरबार च मुस्तजाब फरमावे। दुआ हो गई तुहाडी ते साडी इबादत मालिक अपने दरबार च कबूल फरमावे। बस तो कोई इंतज़ार न करावा, सब कोई जल्दी है। ज़ाकिरी मौला दे वो हैं, असें अगर ड्यूटी पढ़नी है। शाहरी पढ़ते पे कि कैदा निभा के अकबर बरना के वल्लई अली दी धी, जिन्हां दी तवज्जो हो गई है मैं सदके जावां। केंज आखां शाम दे अमन निभा के पुत्र अकबर बरना के, ते जदा वली है न वतन ते वली है सौखी बन लईए बई जन नस्ल मुका के कीता के मेरी सैन। हिक हथ च वड्डे भीरा हसन दा कफन पकड़े, बे हथ च गरीब हुसैन दा तार तार चोला चाया। ते आई नाने दी कबर ते बैठी नहीं झड़ पईए, कबर नुहान अल्लाह गया दिए नाना होने चिट्टा डी ते मैं आजल दी परदादार। ए जे को मोरे नबूवत चेंदे नावे न रजदा उस वड्डे पुत्र दा कफन नहीं। अजे दा गल जुमदे नावे रजदा ए ओ हुसैन बचड़े दा चोले। ते नाना होने चिट्टा दी मैं आजल दी परदादार। धारी रात ओसी नाना मैं ओ लिबास ते अगते कुलिया के दिखे सा जेड़ा पौने 2 साल दरबारां ते बाजारां चढ़ाया है। नाना वत आप इंसाफ करे, उम्मत तेरे पुत्रा नु चोखा मारे आई या तेरी धी ज़ैनब नु सदके भई सदके भई सदके भई सदके। मौला वड्डे रंग लावे कदरदानो पढ़दे रहंदे ज़ाकिर जू वल आई भई जन वल जू आई आई हक त बनदा न टिक पवे आ वतन ते नहीं रही। जदा मजबूरी आई ना मेरी सैन दी भीरा दी लाश ते मेरी सैन वीर नाल वादा कीता हुसैन जे तई जीसा मैं तेरी नस्ल दी जामे ना जिथे सजाद गया मैं नाल वैसा। सदके भाई सदके जेड़े मावा दी झोलियां तो सुनने लगे हो। जदा दूजी दफा गया ना सजाद शाम तबलीग वास्ते भाई जान, जदा दूजी दफा गया है तबलीग की ते सजाद ते मेरी सैना दी हकल्ला न वंजण देसा। मैं अपने तस्से भीरा दी लाश ते खड़ के वादा कीता सजाद मैं तेरे नाल वैसा। कदरदानो बस मुकामा भाई जन 3 सफर इन मेरी सैन दे जिंदगी दे। पहला सफर जदा बाबे दी सच्चा ते लफ्ज सुनो। पहला सफर जदा बब्बू थोड़ा पढ़ने तेरा इंतजार मुकावा। कदरदानो पहला सफर जदा बाबे दी शाही वेखण गई ते खुश जवाब दिव्या वली ता यतीम हो गए। दूजा सफर मेरी सैन दा जदा उम्मत हुसैन को वतन छुड़ाया है। तरीजा इो सफर है जेड़ा मैं पढ़दा पिया गई ते वत आप न वली। सदके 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 मां हुसैन दी रंग लावे यार तनु बड़ी मंजूरी वाली मजलिस है। मैं इंतजार ही नहीं कराया झोली वधा पाओ। साडे मंगण च कोई फर्क हो सकता है, इन्हां दे अता करने च फर्क नहीं हो सकता। इन्हां नू खाली वलावण दा डा ही नहीं आंदा। कदरदानो तरीजा सफर गई ते वत आप न वली। रब काबा दी कसमे जदा शाम दे बाहरों मैं इवें पढ़दा रहना। कदरदानो दीन दी तबलीग कर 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 के अब्बास दी मुर्शिद ज़ादी थक गई। सदके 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 या इंज आखा मेरी सैन दी जिंद दुखा तू छुट गई। कदरदानो ओ वेले हबस दी मलका हकल मारी सजाद ए अजल दी परदादार ते दुश्मन दा शहर है।
سجاد جلدی دفن کریے جڑے پہنچ گئے وے انتظار ختم بھائی جان ازل دی پردادار کائنات دے مالک دی دھی ہن جے کو سید بیٹھے تے میں کو معافی دیویا ہے رب کعبہ دی قسم تاریخ دیئے کائنات دے مالک دی دھی دا جنازہ سجاد جنگل دیاں لکڑیاں تے رکھیا ہے صدقے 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 میں امتیاں میں غسل کدا ہو نہیں پڑا نہ بھائی جان یاد رکھے زمانہ نہ غسل دے محتاجن نہ وضو دے محتاجن جنگل دیاں لکڑیاں تے تھوڑا جی آواز بدھیا ہے وین کریے بھئی قدردانہ جنگل دیاں لکڑیاں تے رات رومن علیہ امام ماں دا جنازہ رکھیا ہے حالت کیڑی ہے امام کھل کے گلے چاہیا ہے رات ودھی ہوئی ہے تے اے بول کے تسی دسیا ہے توڑے مان سلام ہے دومن توڑے ویران دی زندگی ہوئے جتنے بیٹھے ہوئے اوکھے ویلے کون یاد آندہ ہے بھیرا اوکھا ویلہ نا سجاد تیرا تو ودھی تے ہون اکبر یاد آیا ہے تے میرے مولا منہ کیتا ہے کربلا لے پاسے تے باقر دے بابے جڑا وین کیتا سناؤں رنہ سجاد تے روکے پہ فرمین دن بیمار تیرو کھی بن گئی ہے او توڑا اکبر ویرن میرا تیرے پالن والی مر گئی ہے ایندائیان کے میت چماوے صدقے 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 مولا عبادت قبول فرماوے رب کعبہ دی قسم ہے ماں دا میت جنگل دیاں لکڑیاں تے پیا رات رومن علیہ امام سارا لے پاسے نہیں آیا ماں دے پیراں لے پاسے آیا چوتھے امام ماں دے پیراں تے منہ رکھی آیا تے یو کیا بین کیتا ہے زمین ہل گئی آسمان ہلے آیا جنت چہوراں دے وال کھلے سجاد رو کے آدھا بھی آیا او پئیے رلدی سوڑیاں گلیاں وچ تیری عابد منت کرنا ہے تے کو دور بھی روا پترا تو پیا جنگل بچ دفننا ہے آج پہ کے مسدے ہومنیا جے غازی ویرن ہویا انج رول رول نہ مر جاوینا جدہ میرے مولا سجاد حقل ماریے آواز آئے میں محمد آ گیا وقت آواز آئے میں نبیوں دنا سر آ گیا وقت آواز آئے میرے پاسے دے پٹیاں بنے دی رہی ہے میں زہرا آ گیا وقت آواز آئے میں آیا جندے کفنی چوتیر چھک دی رہی ہے میرا مولا علی دھی دے جنازے دے سامنے انج بیٹھیں جی میں کاری قرآن دے سامنے باندھا ہے یو جی بیل کی تے نبیوں دے ناصر زمین ہلن لگ گئی تیرا ہو کے مولا پہ فرمائیں دل او تیرے غازی ویر دی زندگی وچ تیرا پھلک نے ویکھیا سایا او میں سکھدا دوریا دنیا تو تے میرے نالی لایا او کیویں بولیے نال شرابی ادنی سی شان دیکھ شاہ مشرق